अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। राज़ हयात महक खानम किस्त नंबर 13। ताबाना, तुमको हमने बोला था वहाँ से मिठाई का टोकरा उठा लो, वो अब तक वहीं पड़ा है। अस्मा खानम मुलाजमा पर कुछ बरहम हुई। इलाकाई लिबास में मलबूस कीमती शाल ओढ़े वो सुबह से बोलाई फिर रही थी। मुलाजमा ने इन्हें घर चक्कर बना दिया था। इनके बड़े बेटे का निकाह था। इनके तो पैर ही ज़मीन पर नहीं टिक रहे थे। आज एक बार फिर से खान हवेली में वही रौनक थी जो 2 माह पहले शहजाद खान के निकाह पर थी। सुबह से ही मुलाजमों की दौड़ें लगी हुई थी। मजाल है जो अस्मा खानम ने किसी को सुकून से बैठने दिया हो। अस्मा, क्यों डांट रहे तुम इसको? चाहो तुम और एक ही बार में सुन लिया करो। सुबिया खानम मुस्कुराती हुई इनके करीब आई। मुलाजमा को भेजकर वो इन्हें लिए सोफे पर बैठ गई। वो खुद भी अस्मा खानम की ही तरह ही ड्रेसिंग किए हुए थी, बस रंग का फ़र्क था। भाभी, हम कौन सा शौक से डांटता है, ये लोग हमारा सुनता ही नहीं है, हम क्या करें? अस्मा खानम की फितरत ऐसी नहीं थी कि वो मुलाजमिन पर सख्ती करती, लेकिन आज मौका ही ऐसा था कि छोटी से छोटी चीज़ को लेकर भी परेशान हो रही थी। अच्छा छोड़ो, आज इतना बड़ा दिन है, तुम परेशान मत हो। वो इनके कंधे को हल्के से थपक कर उठ खड़ी हुई। सुरमई आंखों वाली लड़की स्याह हुडी और जीन्स में मलबूस तेज़ी से खाली सड़क पर दौड़ रही थी। उसकी हाई पोनी में बंधे सुनहरी बाल हवा के बरदोश पर लहरा रहे थे। उसका सांस पूरी तरह से फूला हुआ था। उसकी धड़कनें इस कदर तेज़ थी कि वो उनकी आवाज़ अपने कानों में सुन सकती थी। वो तेज़ी से भागते हुए अपने कमरे की बालकनी के पास करीब आई। फिर बमुश्किल रस्सी चढ़कर वो बालकनी में कूद गई। उसकी आंखें इस कदर सुर्ख थीं कि गोया खून उगलते। वो कमरे में आते ही अपनी हुडी उतार कर फेंकते ही अपने सफ़ेद शर्ट के लंबे बाजुओं से कवर हाथ आपस में रगड़ रही थी और कभी इस तरह भी कैफियत में बालों को मुट्ठियों में भींचे पागल होने को थी। ऐसा कैसे हो सकता है? ये प्लान फ्लॉप कैसे हो सकता है? इतनी बड़ी गलती, इतना बड़ा धोखा। वो दीवानी सी हो रही थी। जैक, कमरे में आओ। वो कान में लगे ब्लूटूथ का बटन दबाती सर्द लहजे में मुख्तसर सा बोली। कुछ ही देर में जिब्रान कमरे में दाखिल हुआ। दरवाज़ा बंद करते वो कुछ कन्फ्यूज सा हुआ। हरम के पास आया। इसकी आंखों में देखते ही वो निगाह फेर गया। क्या नहीं थे इनकी आंखों में? बेएतबारी, बेयकीनी, तकलीफ़। हरम, वो उसके अल्फाज बाकी के मुंह के वहीं रह गए। वजह हरम की तरफ से पड़ने वाला वो जनाटेदार थप्पड़ था। इस थप्पड़ में इस कदर शिद्दत थी कि कमरे में इसकी आवाज़ गूंज उठी। जिब्रान ने गाल पर हाथ रखे बेयकीनी से हरम को देखा। जैक, ऐसा क्यों किया तुमने? जवाब दो मुझे। वह इसका गिरेबान झंझोड़कर उसे दूर झटक कर सोफे पर सर पकड़े जा बैठी। हरम, ये गलत। बकवास बंद करो अपनी। क्या तुम मुझे बताओगे कि क्या सही है और क्या गलत? और इसकी बात काटते वो धाड़ी थी। वो पागल होने की थी। जैक इसका प्लान फ्लॉप कर चुका था। क्रिस्टल क्वीन का प्लान। चेहरे पर हाथ फेरते वो उठकर जिब्रान के नज़दीक आए जो सर झुकाए खड़ा था, किसी मुजरिम की तरह, क्योंकि उसने वाकई जुर्म किया था क्रिस्टल क्वीन का ऑर्डर न मानकर। जैक, क्या सोचकर तुमने मेरी खिलाफ वर्जी की? वो सीने पर हाथ लपेटे काफ़ी संजीदा मालूम हो रही थी। खामोशी मुझे जहर लगती है। मेरे सवाल का जवाब दो। तुम ऐसे तो नहीं थे कि मेरे ऑर्डर को रद्द करते? वो उसे खामोश देखकर मज़ीद तल्ख हुई। सामने खड़े शख्स ने उसके एतबार को ठेस पहुंचाई थी। वो भूल नहीं सकती थी। एक तरह से उसने उसके साथ गद्दारी की थी, पर शायद वो वाहिद इंसान था जिसे वो सज़ा नहीं दे सकती थी। स्काई ब्लू ट्राउज़र ट्रैक सूट में मलबूस वो दराज कद मर्द ने ब्लैक पलकें उठाकर उसके ग़ैज़ गज़ब से सुर्ख होते चेहरे को देखा और फिर नज़रें से झुका गया। इसका ये अमल मुकाबले को सुलझाने के लिए बहुत था, पर वह ज़ब्त कर गई। आई एम सॉरी। वो धीरे से मनमनाया, पर वह शायद भूल गया था खिलाफ वर्जी कभी भी गैर मुतवक्को नहीं होती। ये इंतखाब होती है और इंतखाब की कीमत होती है। नॉट एक्सपेक्टेड। आगे बोलो। एक्सेप्टेड। वो फ़ौरन ही उसकी माफ़ी को धत्कार गई। मेरी गलती है, पर हम किसी एक के किए की सज़ा दूसरे को क्यों दें? वो अब की बार अपनी सफाई में कुछ बोला था। क्रिस्टल ने आईब्रो उचकाए, पेशानी पर बल डाले उसे देखा, गोया मज़ीद सुनना चाहती हूँ। आई नो अरमान दावर खान का बेटा है, लेकिन है तो वो एक मासूम ना। हम उसके साथ ऐसा कैसे कर सकते हैं? चंद लम्हे वो आंखें सकोड़े उसे देखती रहे, फिर अगले ही पल इसका कहकहा कमरे में गूंजा। कमरे की दीवारें उसे हैरानी से देखेंगी। क्या वो पागल हो गई थी? वो मुंह पर हाथ रखे हंस रही थी। जैक हॉनको की तरह उसे हंसते हुए देख रहा था। वो इसका मजाक बना रही थी। वो इस कदर हंसी कि उसकी आंखों में नमी जमा होने लगी, जिसे उसने उंगली के पोरों से रगड़कर साफ कर दिया। तुम्हें लगता है अरमान क्लियर है? वो अब की बार तमस्कराना अंदाज में गोया हुई। जैक ने हल्का सा सर इस्पात में हिला। उफ उफ जैक, तुमने साबित किया है कि तुम्हारी ट्रेनिंग में अभी कमी है। तुम इंसान को परखना, पहचानना, बात को संभालना, इन सब में बिल्कुल अनाड़ी हो। वह 2 कदम नज़दीक आती उसके कान के पास झुकी।
अरमान डार्क वेब का अगला जानशीन है। वो धीमी सी सरगोशी से उसे साकत कर गई थी। दीवारें दम साथ गईं, खामोशी तूफान बन गई और खेल वो एक नए आगाज़ में जा बसा। ये क्या बोल रही हो? ऐसा कैसे? सदमे ने ज़बान का साथ छोड़ दिया। वह बस लफ्ज़ जोड़ने की कोशिश कर रहा था, लेकिन जुमले बिखरे हुए निकल रहे थे। उसकी हालत गोया दिलो दिमाग के दरमियान फंस चुकी थी। वही तो कह रही हूँ कि तुम अपने काम में बिल्कुल माहिर नहीं हुए अभी तक। वह अब सोफे पर बैठ चुकी थी। चेहरे का तनाव कुछ कम हुआ था। सुरमई आंखों में एक तल्खी मुस्कुराहट थी और सामने खड़े वजूद को वह ऐसे देख रही थी जैसे इसकी कम फहमी पर अफसोस कर रही हो। सोफे के पुट से बदन टकाया और गहरी सांस भरते वो गोया हुई। मैं जब यहाँ आई तो मुझे लगा यहाँ सब क्लीन चिट है, किसी में कोई बुराई नहीं है। लेकिन फिर मुझे एहसास हुआ कि इस हवेली का सबसे मासूम उबाली सा लड़का इतना भी मासूम नहीं जितना वो नज़र आता है। उसे मुझ पर शक हो गया था, तभी वो जगह जगह मेरे साथ जाने की कोशिश करता, मेरे इर्द गिर्द रहने की कोशिश करता। उस दिन जब वो मेरे साथ गांव जाने के लिए निकला तो मैं से जानबूझकर वो ऊंची पहाड़ी की तरफ ले गई। मैं जानती थी वहाँ खूंखार जानवर होते हैं, कोई ना कोई ज़रूर अपने शिकार को आएगा और इसी तरह मैं अरमान की असल हकीकत से पूरी तरह वाकिफ़ हो जाऊँगी। लेकिन मैं हैरान हो गई जब एक मामूली से भेड़िए को देखते वो बेहोश हो गया। मेरा सारा शक पानी की तरह बह गया। मैंने उसे शक की निगाह से देना छोड़ दिया, लेकिन वो बोलते बोलते रुकी। सांस फूली हुई थी। लहजा हमवार करने के लिए लम्हा भर खामोशी अख्तियार की, फिर दोबारा बोली, लेकिन 2 दिन पहले ही जासम ने बताया कि दावर खान बहुत जल्द अपने बेटे अरमान को डार्क वेब का जानशीन बनाने वाला है। मुझे बहुत हैरत हुई। वो इंसान जरा सा खून देख कर डर जाए, वो कैसे डार्क वेब का अगला जानशीन बन सकता है? ये बहुत शॉकिंग था मेरे लिए। तभी मैंने तुमसे कहा था कि निकाह से 1 दिन पहले ही उसे अगवा कर लो ताकि सबका ध्यान निकाह से हट जाए। वो खामोश हो गई। माहौल में एक तवक्कुफ़ पैदा हुआ, जैसे हवा भी कुछ देर रुक गई हो। तो इसे दावर खान को क्या नुकसान पहुंचता? सवाल में हैरानी से ज़्यादा तंज का पहलू था। बहुत गहरा नुकसान पहुंचता, बहुत गहरा। जब दावर खान का बेटा गायब हो जाता तो इसका अगला जानशीन कौन बनता? अगर मुकर्रर वक्त और दिन पर अरमान नहीं मिलता तो डार्क वेब की कुर्सी किसी और को चली जाती और दावर की वैल्यू टके की बिना रहती। उसके चेहरे पर सोच का साया फैल गया। वो समझ चुका था कि इसकी कमफहमी ने एक मौका ज़ाया कर दिया। अफसोस जैसे अंदर ही अंदर फैलने लगा। आई एम सॉरी, मुझे अंदाज़ा नहीं था, वरना वो अब सख्त शर्मिंदा था। लहजा झुक चुका था और आंखों में सिर्फ एक चीज़ थी, पछतावा। अंदाज़ा, माई फुट, वो चुपते लहजे में बोली। जो बिगाड़ना था वो तुम कर चुके हो। अब जाकर अपनी बहन की निकाह की तैयारी करो। जबरान कुछ को बोलने ही वाला था, लेकिन वो हाथ उठाकर उसे खामोश करवा गई। तुमने मेरा पूरा प्लान तबाह कर दिया। अब ना मैं यहाँ से जा सकती हूँ ना तुम, इसलिए निकाह होगा। उसकी आवाज़ में सख्त थी, लेकिन आंखों में अजीब सा सुकून। मैं चाहती थी शामिर की ज़िंदगी से दूर रहूं, लेकिन तुमने मुझे ज़बरदस्ती उसकी ज़िंदगी में धकेल दिया। अब जो भी होगा वो निकाह के बाद होगा। जबरान सख्ते में आ गया। उसने कभी भी नहीं सोचा था कि बात यहाँ तक पहुँच जाएगी। वो तो बस चाहता था कि शामिर और हरम के बीच रिश्ता सच्चाई पर कायम हो, ना कि किसी बदले या मजबूरी पर। हरम, तुम बस चुप करो। उसने उसकी बात काट दी और हाथ के इशारे से जाने को कहा। जो करना था तुमने कर लिया, अब यहाँ से चले जाओ फ़ौरन। जबरान बस उसे एक नज़र देख पाया, खाली, बेचारगी से भरी नज़र, और फिर वह दरवाजे से बाहर निकल गया। पीछे से वो हल्का सा मुस्कुराई। शायद पहली बार किसी को दिल को किसी ठहराव का एहसास हुआ था। शायद शामिर के साथ बनने वाला ये रिश्ता इसे वो ज़िंदगी दे सकता था जिसकी उसे तलाश थी। एक लम्हे को वो सब कुछ भूल गई, बदले, गुस्से, तकलीफ़ें, लेकिन सिर्फ लम्हे भर के लिए। फिर वही पुराना जज्बा वापस आया और वो हल्की सी मुस्कुराहट जो दिल से निकली थी चेहरे से गायब हो गई। क्योंकि मोहब्बत की सरगोशी जब अंतक के छोर में दब जाए तो ना दिल की बात समझ आती है, ना दिमाग की जीत सुकून देती है। हबीज, जल्दी से ठीक हो जा, तेरी वजह से मैं अस्पताल का होकर रह गया। वो अशर को सीधा करके बिठाते हुए इसके सामने सूप का बाउल रखते बोला। अशर ने लब दबाया और बालाज के लहजे में छुपी झुंझलाहट को महसूस किया। वो जानता था कि बालाज इस जगह से बुरी तरह तंग आ चुका है, मगर महज इसकी मोहब्बत में यहाँ वक्त गुजारा है। चल, नाराज़ क्यों होता है, मैं खुद तंग आ चुका हूँ इस माहौल से। अशर ने सूप का चम्मच भरते हुए बुरा सा मुँह बनाया। बालाज ने उसे गौर से देखा। हॉस्पिटल के मखसूस लिबास में वो खासा कमज़ोर लग रहा था। नकाहत के बायस इसके चेहरे की उजली रंगत पर सर्दी सी छा गई थी। ऐसे क्या देख रहा है? अशर ने सूप का बाउल ख़त्म करते लबों पर ज़बान फेर कर बालाज को देखा, जो उसे बहुत गौर से देख रहा था। देख रहा हूँ मेरी महबूबा कितनी कमज़ोर हो गई है। अस्तग़फिरुल्लाह, जा मनहूस, शर्म नहीं आती? नौजवान बंदे पर डोरे डालते हुए अशर ने एकदम अपना कंफर्टर गर्दन तक खींचते ड्रामाई अंदाज में कहा।
وہ لوگ اسپیشل وارڈ کے روم میں تھے، اس لیے ان کے علاوہ وہاں کوئی نہ تھا۔ کچھ دیر پہلے ایک ڈاکٹر آ کر اشر کا چیک اپ کر کے گیا تھا۔ اس کا کہنا ہے کہ اشر کو پرسوں چھٹی مل جائے گی۔ چوٹ چونکہ سر پر لگی تھی اور زخم گہرا تھا، ساتھ ہی ٹانکوں کی نوعیت بھی خاصی پیچیدہ تھی، تو مکمل احتیاط لازمی تھی جو ایک عام انسان گھر میں نہیں کر سکتا۔ وہ دونوں باتوں میں مگن تھے جب ایک میل نرس وہاں آیا اشر کی پٹی تبدیل کرنے کے لیے۔ بالاج بینچ سے اٹھ کر 1 سیٹر صوفے پر جا بیٹھا۔ بات سنو۔ نہ جانے بالاج کو کیا سوچی کہ اس نے نرس کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ جی سر، اس نے بینڈیج ٹھیک کرتے ہوئے کہا۔ یہ جو روز ڈاکٹر راؤنڈ پر آتا ہے؟ ہاں، ڈاکٹر سرون۔ وہ آج کیوں نہیں آیا؟ اسے سیب دانتوں سے کترتے ہوئے لاپرواہی سے پوچھا۔ البتہ اس کی پوری سماعتیں جواب کی منتظر تھی۔ وہ جی، ان کی حویلی میں آج بڑی تقریب ہے، ان کے بھائی کا نکاح ہے اور ان کا خود کا ولیمہ بھی ہے، وہ بڑی خوشی سے بتا رہا تھا۔ ولیمہ اس کا خوش تم ہو رہے ہو؟ ارے سر جی، ہمیں بھی بلایا، ہم ان کے خاص آدمی ہیں۔ اس نے اپنی خواہش کی اصل وجہ بتائی تو بالاج بس او کہہ کے رہ گیا۔ اس کے ذہن میں اچانک ایک اور سوال آیا۔ یہ جو ڈاکٹر گل ہیں، یہ ڈاکٹر زرون کی کیا لگتی ہیں؟ وہ تو صاحب ان کی بھابھی ہیں، ڈاکٹر پری گل شہزاد خان۔ اشر نے بخوبی دیکھا تھا کہ اس کی بات پر بالاج کے چہرے کا رنگ یکایک بدلا، جسے وہ فوراً قابو میں لے آیا، اس بات سے انجان کہ اشر اسے دیکھ چکا ہے۔ اور وہ بھی مزید کچھ پوچھنے ہی والا تھا کہ نرس کو کسی نے آواز دی، جس پر وہ جی سر کہتا جلدی سے باہر چلا گیا۔ برہم پٹی تو وہ کر چکا تھا، بس بالاج کے سوالات کی وجہ سے رکا ہوا تھا۔ بالاج، تم کیوں پوچھ رہے تھے اس ڈاکٹر کے بارے میں؟ اشر کا انداز خاصا تفتیشی تھا۔ کچھ نہیں، بس یوں ہی پوچھ دیا، وہ سنجیدگی سے بولا اور موبائل نکال کر اس پر مصروف ہو گیا۔ یہ واضح اشارہ تھا کہ اب مزید کوئی سوال نہ کیا جائے۔ اشر نے خاموشی سے اسے دیکھا، ایک ایسی نظر سے جو صرف دیکھتی نہیں پرکھتی بھی ہے۔ اسما خانم اور زوبیہ خانم حرم کے کمرے میں داخل ہوئیں تو حرم کو دیکھ کر ان کے لبوں سے بے ساختہ ماشاءاللہ نکلا۔ اسما خانم دعائیں دیتی ان کے قریب اور اس کا ماتھا چوم لیا۔ وہ لگی کچھ اس قدر حسین رہی تھی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ حرم بچہ، تم کتنا پیارا لگ رہی ہو۔ اللہ نظر بد سے بچائے ہمارے بچے کی خوشیوں کو۔ ساجدہ، لال موٹا مرچ لے کر آؤ، ہم اپنی بچی کی نظر اتاریں۔ انہوں نے فوراً ساجدہ کو آواز دی۔ کچھ ہی لمحوں میں وہ 7 ثابت لال مرچیں لے آئی، تو اسما خانم نے محبت اور تحفظ سے اس کی نظر اتاری۔ حرم نے اس کی شفقت پر بمشکل اپنی آنکھوں میں اترتی نمی کو روکا۔ آج اسے دل بھر کر اپنی ماں یاد آئی تھی، جو اس کے ذرا سا سرما لگانے پر بھی اس کے صدقے واری جاتی تھی۔ جاؤ، اسے جا کر جلا دو۔ اسما خانم ساجدہ کے ہاتھ میں موجود پلیٹ میں مرچیں رکھ دیں استقامت بھرے لہجے میں گویا ہوئیں اور پھر حرم کی طرف مڑی۔ مینے، وہ دوپٹہ دینا آپ کو۔ زرمینے نے فوراً بیڈ پر پڑا لال جالی دار دوپٹہ اٹھایا اور اسما خانم کی جانب بڑھایا، جو کناروں پر گوٹے سے مزین تھا اور درمیان میں کشیدہ کاری سے لکھا تھا شامیر کی دلہن۔ وہ دوپٹہ انہوں نے زوبیہ خانم کی طرف بڑھایا، جو اس لمحے اپنی بھیگی آنکھیں دوپٹے کے پلو سے خشک کر رہی تھی۔ انہوں نے چونک کر ان کی طرف دیکھا، جہاں اسما خانم کی نگاہوں میں فقط ملائمت تھی۔ بھابھی، شامیر ہم سے پہلے تمہارا بیٹا ہے، تم کو پورا حق ہے، وہ نرمی سے بولی اور دوپٹہ ان کے ہاتھ میں تھما دیا۔ زوبیہ خانم نے دوپٹہ تھام کر اپنی آنکھوں کی نمی سمیٹی اور حرم کی جانب بڑھی۔ دوپٹہ کھولا، دونوں کونوں سے تھاما اور آہستہ سے اس کے سر پر اڑا دیا۔ حرم نے آئینے میں جھانک کر لال جالی سے ابھرتے اپنے عکس پر نگاہ دوڑائی۔ شامر کی پسندیدہ گہرے جامنی رنگ کے ویلوٹ شرارے میں ملبوس، کلائیوں میں بھر بھر کر گولڈن اور پرپل چوڑیاں، سادہ سی مہندی جو اس نے دوپہر میں ہی لگوائی تھی، ہاتھ میں سونے کی زمرد نگینے والی انگوٹھی، سرائی دار گردن میں زمرد جڑا چوکر، کانوں میں ننھے زمردی جھمکے، ماتھے پر نازک سی سجی ماتھا پٹی، بالوں کا جوڑا اور اس پر ٹھہرا بھاری دوپٹہ، چہرے پر صرف گہرا جامنی لپسٹک اور سرمئی آنکھوں میں لگا ہوا گہرا کاجل۔ وہ اس لمحے واقعی ایک پختون کی دلہن لگ رہی تھی، اور ایسے ہی کثر اس کے سر پر اڑے لال جالی دار شامیر کے نام والے دوپٹے نے پوری کر دی تھی۔ وہ سوات کی ایسی پہلی دلہن تھی جس نے گہرے جامنی رنگ کا جوڑا پہنا تھا، ورنہ وہاں کی روایت کے مطابق نکاح کی دلہنوں کو ہمیشہ دھیمے رنگ کا لباس پہنایا جاتا تھا، جیسے سفید، گلابی یا ہلکا پیلا۔ ماما جانی، آج آپ کی بہت یاد آ رہی ہے، اس کے لبوں نے بے ساختہ زیر لب سرگوشی کی۔ دل کی نہا کوشش سے بے اختیار یہ خواہش ابھری، کاش وہ بھی ایک عام سی لڑکی ہوتی تو آج اپنی زندگی کے اس قیمتی دن کو دل کی گہرائیوں سے بے خوفی سے محسوس کر پاتی۔ زارا نے اپنی نارنجی اور کالی چوڑیوں کو کلائیوں میں بھرتے خوشی سے انہیں کھنکھار کر دیکھا۔ نارنجی اور کالے رنگ کے امتزاج سے بنی فراک اور چوڑی دار پاجامے میں ملبوس، سر پر بڑے سے دوپٹے کو سنبھالے اس نے آئینے میں جھانکا تو یوں لگا جیسے وہ شیشوں سے مزین
नारंगी रंग में खिलता हुआ गेंदे का फूल हूँ। गालों पर ठहरी हल्की लाली और भरे भरे लबों पर सजी दिलकश मुस्कुराहट वाकई दीद के काबिल थी। उसने जल्दी से आंखों में बारीक सी काजल की लकीर खींची, फिर हरे रंग का खुस्सा निकाल कर पहना, शाल संभाली और दरवाजे की तरफ बढ़ गई, मुकम्मल तौर पर बाहर जाने के लिए तैयार। वह दरवाजे की दहलीज पर ही थी कि बारान उछलत में दरवाज़ा खोलता अंदर दाखिल हुआ। वह सुबह वाले ही रफूलिये में था। हवेली के बेशुमार कामों को निपटाते निपटाते उसे खासा वक्त लग गया था। जैसे ही फरागत मिली वो जल्दी से कमरे में आया ताकि खुद भी तैयार हो सके, लेकिन जो ही उसकी नज़र ज़ारा पर पड़ी वो एक पल को रुक सा गया, जैसे लम्हा ठहर गया हो। ज़ारा ने उसकर देखकर तेज़ी से पलकें झुका ली। बारान खामोशी से कदम कदम इसके करीब आया और नरमी से उसे अपने सीने से लगाकर इसकी पेशानी पर मोहब्बत भरा बूसा दिया। आज वो वाकई एक सरदार की बीवी लग रही थी, बावकार, दिलनशीन और बेहद दिलरुबा। साईं, वो नज़रें झुकाए उंगलियां मरोड़ते धीमी आवाज़ में बोली। बोलो कुर्बान। बारान ने उसके रुखसार से झूठी लट को मोहब्बत से कान के पीछे किया और दिलफरेब नरमी से जवाब दिया। ज़ारा के गालों पर यकदम गुलाबी रंग उमड़ आया, पलकें जैसे मनोबोझ तले दब गई। बारान ने उसके चेहरे को गौर से देखा। उसे गुमान भी नहीं था कि वो इस कदर ब्लश कर जाएगी। इतनी मासूम शर्म दिल को एक अजीब सा सुकून दे गई। ओ फल्ला, ये लड़की इतना क्यों शर्माती है? वो ज़ेरेला मुस्कुरा कर बोला, फिर इसकी आंखों को अपनी उंगलियों से छूकर जैसे इसकी धड़कनों को संभालने की कोशिश की, और कामयाब भी हो गया। ज़ारा के अंदर सब कुछ उलझ सा गया था, दिल, धड़कन और खामोश जज्बे। बारान ने उसे शर्माते देखकर गहरी सांस भरी और आहिस्ता से इसको खुद से अलग किया, वरना कोई शक नहीं था कि मुहतरमा अगले ही लम्हे होश हवा से बेगाना ज़मीन पोस नजर आती। इसको छोड़ने की देर थी कि ज़ारा ने इर्द गिर्द देखने की भी सहमत न की और पलकें झपकते ही कमरे से बाहर निकल भागी। उसकी स्फूर्ति पर बारान का दिलकश बेसाख्ता कहका कमरे की फिजा में गूंज उठा। क्या वाकई ज़िंदगी यूँ भी अच्छी गुजर सकती है? ओ माड़ा, तुम तो बहुत प्यारा लग रहा है। मूसा की आवाज़ पर शामिर ने अपनी शाल दुरुस्त करते हुए इसकी तरफ देखा। हल्के सब्ज रंग की शलवार कमीज में मलबूस, सब्ज काई ऐसी आंखों में हल्की सी शरारत लिए वो उसके करीब आकर गले लग गया। इत्तेफाक था कि बारान से पहले मूसा ही उसके बगल गिरी हुआ था। तुम बस ठीक ही लग रहे हो। है वो क्यों? क्या मैं अच्छा नहीं लग रहा? वो शामिर से अलग होते आईने में खुद को देखने लगा, मगर उसे खुद भी कोई कमी नज़र न आई। अरे मूसा लाली, दुल्हा हम है तो प्यारा भी तो सिर्फ हम ही लगेगा ना। वो फ़ख्र से गर्दन अकड़ाते उसी के अंदाज में बोला तो मूसा ने लाली लफ्ज़ पर दांत खचखचा कर उसे देखा, जो ज़्यादा ही शुरखा हो रहा था। खैर, इसका दिन था तो बख्श दिया। वैसे लग तो वाकई बहुत प्यारा ला था। सफ़ेद शलवार कमीज़ और भूरी शाल में मलबूस व शहज़ादा लग रहा था। कुछ ही देर बाद अरमान भी वहीं आ धमका, जो लाइट ब्राउन शलवार कमीज़ में काली वास्कोट पहने काफ़ी दिलकश लग रहा था। पैरों में पेशावरी चप्पल, हाथ में ब्रांडेड घड़ी। सियासतदान से ज़्यादा अमीर तो ये बच्चा था। इनके लिए तो बच्चा ही था। मूसा ने कुर्ते हुए सोचा और वहीं बेड पर बराजमान हो गया। लाला, वैसे अगर शहज़ी लाला भी जिंदा होता तो कितना अच्छा होता। अरमान की अचानक कही गई बात ने मूसा और शामिर दोनों को अफसरदा कर दिया। शामिर को बेसाख्ता शहजाद के साथ अपनी आखिरी मुलाकात याद आ गई, जो वो सारी ज़िंदगी नहीं भूल सकता था। कमीने मनहूस, तू मर जाएगा मुझसे। तुझे पता है अगले हफ्ते मेरा निकाह है, तो मुशन पर दफान हो रहा है। शामिर अपने कमरे में बिस्तर पर टांगे सीधी किए लेटा था कि अचानक शहजाद तनफन करता हुआ आकर इसकी टांगों में धप से बैठ गया। ओए मेरी टांगें! शामिर ने ज़ोरदार मुक्का इसके कंधे पर मारा। अभी उत्तर मेरी टांगों से। हाय, मार डाला। शामिर की आहो बका शुरू होते देख शहजाद ने एक ज़ोरदार घूंसा उसके मुंह पर जड़ा, जिस पर कराते हुए शामिर ने बमुश्किल से घसीट कर अपने ऊपर से दूर किया। फौज का जवान गांव के सरदार के सामने कमज़ोर पड़ रहा था, जो कि नामुमकिन था। तेरी तो मैं। शामिर एकदम अपने हाथ में पकड़ी हुई एक बुक साइड पर फेंकते शहजाद को घुमाते हुए इसके ऊपर चढ़ गया। दोनों एक दूसरे से गुत्थम गुत्था थे कि अचानक अरमान उछलता हुआ इनके कमरे में दाखिल हुआ और ज़ोरदार चीख मारी। नहीं, मैंने कुछ नहीं देखा। तौबा तौबा, ये क्या देखना पड़ रहा है? हाय अल्लाह, गुल भाभी, तुम्हारे तो भाग ही फूट गया। अरमान सीने को दोनों हाथों से पीटते हुए बुरी दादी माओं की तरह दहाइयाँ दे रहा था। इन दोनों ने अरमान की बात सुनकर दहल कर उसे देखा, फिर अपनी हालत की तरफ नज़र दौड़ाई और करंट खाकर एक दूसरे से दूर हुए। शहजाद की आधी से ज़्यादा स्लीव्स शर्ट पेट से ऊपर हो चुकी थी और ट्राउज़र भी पिंडलियों से खासा ऊंचा था। यही हालत शामिर की भी थी। दोनों एक दूसरे को खूनखार नज़रों से घूरते हुए अपनी हालत दुरुस्त करने लगे। दोनों ने कहर भरी नज़र अरमान पर डाली, जिसके अभी भी बैन जारी थे। वो कभी हाथों को आंखों पर रखता तो कभी सीने को पीटता।
शहजाद ने कुछ सोचते हुए शामिर की तरफ देखा और आंखों ही आंखों में कुछ समझाया, जिस पर शामिर ने धीरे से सर में हाँ में हिलाया। फिर अगले ही लम्हे शामिर और शहजाद ने अरमान को काबू किया हुआ था और अरमान की चीखें पूरी हवेली में गूंज रही थीं, जो ये साबित कर रही थी कि शामिर के कमरे में फिर कोई महाज खुला हुआ है। और बारान हवेली में नहीं था, वरना इनकी आवाज़ें हलक से भी ना निकलती। वजह बारान का डर और इज़्ज़त दोनों थी। वो जितना इससे डरते थे, इससे कई ज़्यादा इसकी इज़्ज़त भी करते थे। डाइनिंग हॉल में बैठे रात का खाना खाते अफराद ने नफ़ी में सर हिलाया, गोया इन्हें इनके हाल पर छोड़ दिया। हाँ भाई, रेडी हो आप सब? ज़ारून अपने कोट की कपलिंग्स लगाते रूम में दाखिल हुआ तो शामिर अपना अफसरदा ख्याल माजी से बाहर आ गया। उसने ज़ारून की तरफ देखा, जो काले पेंट कोट में मलबूस बालों को जल्द से सेट किए, पैरों में बूट पहने सबसे अलग थलग लग रहा था। इसका वलीमा था तो इसे तो इससे बेहतर चॉइस कुछ और ना लगा। और भला वलीमे पर शलवार कमीज़ कौन पहनता? क्या हुआ, कुछ हुआ है? वो खिलाफ तवक्का खामोशी नोट करते हुए पूछने लगा। हाँ वो नहीं, कुछ नहीं। तुम बताओ, तुम रेडी हो? अरमान की बात दरमियान में ही काटते शामिर ने उसे ग्लूगी लहजे पर काबू पाते बोला। वो जानता था शहजाद से सबसे ज़्यादा ज़ारून करीब था और फिलहाल इसका जिक्र करके उसे अफसरदा नहीं कर सकता था। जी लाला, मैं बिल्कुल रेडी हूँ। बताओ ज़रा, कैसा लग रहा हूँ? ज़ारून ने बाजू फैलाए बच्चों की तरह खुश होते हुए पूछा। बहुत प्यारा, अपने लाला की जान ले रहा है। शामिर ने बिना कुछ सोचे समझे आगे बढ़कर ज़ारून को सीने से लगाया और उसे प्यार किया। आज शहजाद की याद उसकी सोचों पर हमलावर हो रही थी। उसने भला क्या बिगाड़ा था किसी का, जो उसे यूँ मौत की नींद सुला दिया गया। वो लोग तो कभी ना मानते कि वो लाश शहजाद की है, लेकिन DNA रिपोर्ट्स और उसके पास से मिलने वाला सारा ज़रूरी सामान साबित कर रहा था कि वो इस हवेली की चश्मचरा की मसनशुदा लाश है। और फिर इसका कुछ चेहरा भी वाज़े था। लाला, इज़ एवरीथिंग ओके? जब चंद पल लम्हे गुजरे और शामिर ज़ारून से अलग ना हुआ तो ज़ारून ने संजीदगी से इस्तफसार किया, जिस पर वो जल्दी से आंखें बंद करके नमी को अंदर की तरफ खींचते हुए हंसते हुए पीछे हटा। हाँ हाँ, सब ठीक है, बस अब तेरा लाला पर आया होने वाला है तो बस ज़रा इमोशनल हो गया। शामिर के इस कदर तेज़ी से बात पलटने पर मूसा और अरमान मुस्कुरा दिए। वो इस आंखों में छुपा दर्द देख चुके थे। बस फ़र्क ये था कि वो इस दर्द में भी हिस्सेदार बनना चाहते थे, लेकिन अभी मौका महल नहीं था। चलो आ जाएं फिर। बारान लाला भी पता नहीं कहाँ रह गए, अभी तक तैयार होकर नहीं निकले रूम से। ज़ारून समझता क्या था कि बारात क्या, लेकिन वो बात क्या है, लेकिन वो भी इमोशनल होकर अपने लाला के ख़ास दिन को ख़राब नहीं करना चाहता था, इसलिए बात का रुख पलट दिया। शाह, तेरा एक और भाई भी है? शामिर ने बारान की आवाज़ पर दरवाजे की तरफ देखा, जो ऐन दरवाजे के बीचों बीच खड़ा उसे सुनहरी आंखों से घूर रहा था। हल्के नारंगी रंग के सूट शलवार में मलबूस कंधों पर काली कन्नी वाली शाल ओढ़े हुए था। तीखे नकोश पर खुली संजीदगी भी शामिर वास्ते जेलसी का तासुर देख सकता था। वो जानता था कि बज़ाहिर वो संजीदा नजर आ रहे, लेकिन अंदर अंदर से ज़ारून के साथ लाड करते देखकर कुड़ गया होगा। लाला, मैं भी तो आपको भाई हूँ। बारान ने आंखें छोटी की ज़ारून को देखा, जो चेहरे पर मासूमियत सजाए उसे देख रहा था। उसके चेहरे पर नज़र पड़ते ही बारान मध्यम सा मुस्कुराया। होंठों के कोने खींचते इसके गाल पर हल्का सा गड़ा वाज़ेह हुआ, जिसे देखते अरमान तो हाय दिल पर हाथ रख के बेड पर लेट गया, जैसे मानो कितना बड़ा सदमा लग गया हो। इसकी हरकत पर वो सभी हंस पड़े। सदमा तो वाकई बहुत बड़ा था। बारान मुस्कुराया ही बहुत कम करता था। अरमान की ड्रामाबाजी शुरू होते देख बारान के तासुर फिर से संजीदा हो गया, जिस पर वो जल्दी से सीधा हो गया कि कहीं डांट ही ना पड़ जाए। ऐसे ही हंसी खुशी कह कहों की भिनभिनाहट में वो पांचों कमरे से निकलकर मर्दाने की तरफ चल पड़े। माशाल्लाह लाला, आप तो बहुत हैंडसम लग रहे हैं। वो पांचों मर्दाने की तरफ जा रहे थे कि अचानक ज़रमी ने वहाँ चरा के जिनकी तरह धमकी। मूसा ने एक सरसरी सी निगाह इस पर डाली, जो सुनहरे रंग की फ़राक में मलबूस सर पर लापरवाही से दुपट्टा टिकाए इंतहा की हसीन लग रही थी। वो एक नज़र उसे देखकर ही नज़रों का जाविया बदल लिया। महबूब को नज़र भर कर देखने से भी डर लगता है कि कहीं उसकी अपनी नज़र ना लग जाए। लाला के जिगर का टुकड़ा भी बहुत खूबसूरत लग रहा है। शामिर ने खुले दिल से इसकी तारीफ़ करते हुए उसे अपने बाजू के हिसार में लिया और इसकी हथेलियों को चूमा। दुनिया में उसकी माँ के बाद कोई औरत ऐसी नहीं थी जिसकी हथेलियाँ वो इससे मोहब्बत से चूमता हो। वह ज़रमीने ही थी। ज़रमीने के मुताबिक वो उसका जिगर का टुकड़ा थी और उसे यह खिताब दिल से पसंद था। मेरे दिल का टुकड़ा नहीं मिल रहा, किसी ने देखा है? बारान ने गला खंखारते गिरदो नवा में नजरें घुमाई तो ज़रमीना खिलखिलाते इसके बाजू से लगी, जो शामिर के बिल्कुल साथ खड़ा था। मूसा ने दिल में 1000 बार उसकी खनकती हंसी के दायमी रहने की दुआ की। नजरें अभी दीवार पर टिकी हुई थीं। हाय मेरा गुर्दा कहाँ गया? हाय,
ایک عرصے کے بعد زارون کی شرارتی آواز حویلی کی در و دیوار نے سنی تھی۔ اب منظر یوں تھا کہ وہ تینوں بھائیوں کے ساتھ کھڑی اپنی چھوٹی سی گڑیا لگ رہی تھی۔ یہ زرمینہ نے طے کیا تھا کہ وہ شامیر کا جگر، باران کے دل کا ٹکڑا اور زارون کا پورا گردہ ہے۔ کسی کو بھی ان کے منطق آج تک سمجھ نہیں آ سکی تھی، لیکن اسے کیا معلوم تھا کہ وہ کسی کا پورا دل ہے۔ کیا اب یہیں کھڑے رہنے کا ارادہ ہے؟ موسیٰ کی بیزاری بھری آواز پر زرمین نے چونک کر گردن گھما کر اس کی طرف دیکھنے لگی، جس کی سبز آنکھوں میں سنجیدگی تھی اور وہ سامنے دیوار کو دیکھ رہا تھا۔ تو کیوں جلتے توے پر بیٹھا ہے؟ شامیر نے گھور کر موسیٰ کو دیکھا، پھر زرمینے کی طرف متوجہ ہوا جو ہنوز موسیٰ کو دیکھ رہی تھی۔ موسیٰ کے اکھڑے لہجے پر زرمینے کی سنہری آنکھیں نم ہو گئی تھیں۔ وہ اپنی بہن کے جذبات سے اچھی طرح واقف تھا۔ وہ منہ سے بولتی نہیں تھی، لیکن یہ اس کی آنکھیں سب کچھ کہہ دیتی تھی۔ شامیر نے زرمینہ کا چہرہ تھپتھپاتے اسے اندر جانے کے لیے کہا تو وہ نظریں جھکائے چلی گئی۔ باران نے زرمینے کے جاتے ایک زوردار مکہ موسیٰ کی کمر پر جڑ دیا۔ ذلیل انسان نے اس کی گڑیا کو اداس کر دیا تھا۔ موسیٰ ان کی گھوریوں کو نظر انداز کرتے اپنے کندھوں پر شال جھٹک کر باہر کی طرف بڑھ گیا۔ اس کے تیور پر وہ دانت پیسنے کے علاوہ فی الحال کچھ نہ کر سکی۔ لان میں سجے شامیانے پر لگا بڑا سا اسٹیج مہمانوں کی طرح توجہ اپنی جانب کھینچ لینے کی پوری صلاحیت رکھتا تھا۔ ہرے اور کالے رنگ کی امتزاج سے مزین جالی دار پردے، لیونڈر جامنی پھولوں میں لپٹی لڑیاں، ٹیولپس اور کمل کے خوشبودار پھولوں سے بنے فانوس اور اسٹیج کے کناروں پر سجی پتیوں کی بیلیں، یہ سب کسی ماہر کاریگر کے ذوق اور مہارت کا منہ بولتا ثبوت تھیں۔ اسٹیج کے وسط میں لگے صوفوں پر 3 واضح گروہ نمایاں تھے۔ سامنے والے صوفے پر قاضی، شامیر اور حیدر خان تشریف براجمان تھے اور دائیں طرف روبان خان، بہرام خان اور داور خان، جبکہ بائیں طرف موسیٰ، باران، زارون، جبران اور ارمان خاموشی سے بیٹھے ماحول کا حصہ تھے۔ سردار صاحب شروع کریں؟ قاضی صاحب نے کاغذی کارروائی مکمل کر کے روبان خان سے اجازت چاہی، جنہوں نے ہلکے سے سر ہلا کر نکاح پڑھانے کا عزم دیا۔ قاضی نے رجسٹر کی طرف جانب دیکھتے بلند آواز میں کہنا شروع کیا۔ شامیر خان ولد حیدر خان، آپ کا نکاح حرم فاطمہ بنت داؤد مرزا سے 1 کروڑ روپے مہر کے عوض تمام گواہان کی موجودگی میں کیا جا رہا ہے کہ آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ یہ سنتے ہی وہاں موجود 2 افراد پر گویا آسمان ٹوٹ پڑا۔ انہوں نے بے یقینی سے ایک دوسرے کو دیکھا، پھر جیسے صحن میں کسی نے گونجتا ہوا اعلان دوبارہ دہرایا۔ قبول ہے۔ شامیر کی آواز خوشی سے لبریز تھی، جیسے اس لمحے کا برسوں سے انتظار تھا۔ قاضی صاحب نے دوبارہ رجسٹر میں دیکھا اور پھر سے اعلان کیا۔ شامیر خان ولد حیدر خان، آپ کا نکاح حرم فاطمہ بنت داؤد مرزا سے 1 کروڑ روپے مہر تمام گواہان کی موجودگی میں کیا جا رہا ہے کہ آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ اب جیسے ان 2 افراد کے ذہنوں میں ایک دھماکہ سا ہوا۔ زینب فاطمہ بنت داؤد مرزا، آپ کا نکاح بہرام خان ولد اعظم خان سے 2 لاکھ روپے مہر کے عوض تمام گواہان کی موجودگی میں کیا جا رہا ہے کہ آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ یہ الفاظ سنتے ہی وہ دونوں افراد جیسے پتھر کے ہو گئے۔ بہرام خان کی آنکھوں میں پچھتاوے کا ایک خاموش گہرا سمندر موجزن تھا، جبکہ داور خان اب تک یقین کرنے سے قاصر تھا۔ کیا ماضی ایک بار پھر خود کو دہرا رہا تھا؟ کیا وقت کی ریت ان کے گناہوں کو چھپا نہ سکی تھی؟ جوانی کے جوش میں کیے گئے فیصلوں کی سزا اب وقت انہی کی نظروں کے سامنے دے رہا تھا۔ درد و کرب کا طوفان اٹھا تھا جو بہرام خان کے دل کو اپنی لپیٹ میں لے چکا تھا۔ وہ دنیا جو دہشت کی کارواں بلڈی پوائزن سے ڈرتی تھی، ڈارک ویب کے خونخوار بادشاہ سے وہ آج اپنے ماضی سے نظریں چرا گیا تھا۔ انہیں ہوش مبارک ہو کی صدا پر چونکا تھا۔ سب شامیر کے گلے مل کر اسے مبارکباد دے رہے تھے۔ حرم سے نکاح کا قبول و ایجاب وہ پہلے ہی کروا چکے تھے۔ بہرام خان کسی کی بھی نظر میں آئے بغیر سرخ ہوتی شہد رنگ آنکھوں کو پوچھتے خاموشی سے حویلی سے نکلتے چلے گئے۔ ان کی گاڑی کا رخ اسلام آباد کی طرف تھا۔ وقت نے ایک زوردار تماچا ان کے منہ پر مارا تھا، اتنی قوت سے کہ آج سے 16 سال پیچھے جا گرے۔ انہیں آج بھی وہ رات یاد تھی جب زینب ان کے گھر کی دیوار پھلانگ کر بھاگی تھی۔ انہیں آج بھی یاد تھا وہ زینب کو کس طرح زبردستی اس کے گھر سے لائے تھے۔ اس گھر کو آگ کی نظر کرتے اپنے گناہ کا ایک ایک ثبوت راکھ کر کے آئے تھے۔ ہاں، وہ ایک ماضی تھا جہاں بہرام خان اور زینب مرزا کی درد بھری داستان تھی۔ ماضی ایک بار پھر واضح اور پھر دھند ہٹتی چلی گئی۔ 10 جون 2009 بروز سوموار، چوکیدار نے جیسے ہی بتایا کہ زینب اس کا سر پھاڑ کر گھر سے بھاگ گئی ہے، اس نقاب پوش بہرام خان نے جلدی سے داور خان کو کال ملائی، جو نیشنل ہائی وے پر چڑھ چکے تھے۔ وہاں سے واپسی لیتے ہوئے انہیں 2 گھنٹے تو لازمی لگنے تھے۔ ہاں داور یار، میں تجھے ایڈریس سینڈ کر رہا ہوں، جلدی سے وہاں پہنچ کر معاملات سنبھال۔ بس کچھ ایسا کر دے کہ وہ دوبارہ بھاگنے کی کوشش نہ کرے۔ وہ داور خان کے فون اٹھاتے ہی تیزی سے بولے، لیکن خانہ، تمہیں کیسے پتا کہ وہ وہاں آئے گی؟ اور چلی گئی ہے تو جانے دو۔
وہ کوئی پہلی اور آخری لڑکی تو نہیں ہے نا؟ داور خان کو پہلے ہی غصہ تھا کہ بہرام خان زینب کو اپنے ساتھ لے کر گئے ہیں۔ یہ جاننے کے باوجود کہ وہ لڑکی سزا کی حقدار ہے، اس نے ان کی ٹیم کی ایک اہم ممبر کو جان سے مار دیا، اور وہ کس کے پیچھے پاگل ہوئے جا رہے ہیں؟ داور، تو سمجھ نہیں رہا، تیرے خانہ کے دل کو بھاگ گئی ہے وہ لڑکی۔ مجھے ہر حال میں وہ لڑکی چاہیے اپنی دسترس میں۔ یوں ٹرن لیتے گاڑی کو فل سپیڈ سے چلاتے ہوئے وہ چیخے تھے۔ وہ کیسے بتاتے؟ داور خان کا وکیل لڑکی وہ پہلی ہی نظر میں ان کے دل کی گہرائیوں میں اتر گئی۔ 32 سال کے ہونے کے بعد بھی انہیں کوئی لڑکی نہیں بھائی تھی جو ان کی زندگی میں شامل ہو سکتی۔ یہی وجہ تھی کہ انہوں نے اب تک شادی بھی نہیں کی تھی، لیکن آج انہیں جو لڑکی پسند آئی وہ ان سے 13 سال چھوٹی تھی۔ اب تو دنیا ادھر کی ادھر ہو جاتی، لیکن انہیں زینب چاہیے تھی۔ حالانکہ وہ کوئی اس قدر حسین نہیں تھی، مناسب سے نقوش اور عام سے شکل و صورت، پھر بھی وہ لڑکی ان کی زندگی بن گئی تھی۔ خانہ، تم پریشان مت ہو، میں جاتا ہوں۔ داور خان کی اسپیکر سے ابھری ہوئی آواز نے ان کے اعصاب کو کچھ پرسکون کر دیا۔ بس جلدی سے جا، اور ہاں، بات کا خیال رکھنا، اسے تکلیف نہ ہو۔ وہ بول کر کال کٹ کرتے موبائل ڈیش بورڈ پر پھینک گئے۔ داؤد صاحب اور ظاہرہ بیگم بچوں کو کھانا کھلا کر سیر میں بچھی چارپائی پر بیٹھے تھے۔ داؤد صاحب کو تو گویا چپ ہی لگ گئی تھی۔ ظاہرہ بیگم بھی زینب کا خیال آتے رو پڑتی تھی۔ ان کی جوان بچی نہ جانے کہاں تھی، کس حال میں تھی، وہ کچھ نہیں جانتے تھے۔ ابھی وہ نم آنکھوں سے گھر کے دروازے کو تک رہی تھی، جیسے ابھی زینب چہکتی ہوئی آئے گی اور کہے گی، ماما جانی میں آ گئی، لیکن یہ تو جیسے خواب ہی بن کر رہ گیا تھا۔ داؤد صاحب نے ظاہرہ بیگم کی سسکی محسوس کی تو چونک کر ان کی طرف خالی خالی نظروں سے دیکھا، پھر ہاتھ بڑھا کر انہیں اپنے ساتھ لگا لیا۔ سہارا پاتے ہی وہ بلک بلک کر رو دی تھی، جبکہ وہ خاموشی سے بس زمین پر کسی غیر مرکزی نقطے کو گھورتے، ان کی کمر کو نرمی سے تھپکتے، حوصلہ دے رہے تھے، جو ان کے پاس سے بالکل ختم ہو چکا تھا۔ ان کی بنیادیں ڈھہ چکی تھیں، مگر وہ صرف اپنے بچوں کے لیے جی رہے تھے۔ ان 3 دنوں میں انہوں نے ایک بار بھی اپنی کسی اولاد کو گھر سے باہر قدم رکھنے نہ دیا تھا، خاص طور پر فاطمہ کو۔ انہیں اللہ نے 2 بیٹوں سے نوازا جن کی انہوں نے بہت خوب سیر تربیت کی، اور انہیں بے حد لاڈ سے پالا۔ اپنی حیثیت سے بڑھ کر انہیں اچھا کھلایا، پلایا، پہنایا، لیکن انہیں اپنی بیٹیوں سے کہیں زیادہ محبت دی۔ زینب بھلے ہی شرارتی تھی، لیکن دل کے بے پناہ نرم اور خوش اخلاق تھی، جبکہ اس کے برعکس حرم فاطمہ بہت خاموش اور سلجھی ہوئی طبیعت کی تھی۔ وہ تو روتے ہوئے کو ہنسا دینے کا ہنر رکھتی تھی۔ زینب فاطمہ اور حرم فاطمہ، ان دونوں میں ان کی جان بستی تھی۔ داؤد صاحب نے اپنی مرحومہ والدہ فاطمہ کے نام کو ملا کر اپنی دونوں بیٹیوں کے نام رکھے تھے۔ فاطمہ کو شروع سے ہی حرم کی بجائے فاطمہ کے نام سے ہی پکارا جاتا تھا۔ اکثر لوگوں کو تو معلوم ہی نہیں تھا کہ فاطمہ کا پورا نام حرم فاطمہ ہے۔ فاطمہ کے بابا، آپ نماز پڑھ کر دعا کریں کہ زینب ہمیں مل جائے، زندہ یا مردہ، کسی بھی حال میں بس مل جائے۔ ظاہرہ بیگم کی بات پر داؤد صاحب ٹہل کر ان سے ذرا فاصلے پر ہوئے۔ ان کی بوڑھی آنکھوں میں سرخی اور نمی بیک وقت اکٹھی ہو گئی۔ یہ کیا بول رہی ہوں ظاہرہ؟ اللہ نہ کرے میری زینب کو کچھ ہو۔ وہ نفی میں سر ہلاتے بولے، انہیں سختی سے بولے، ان کا کلیجہ منہ کو آ گیا تھا ظاہرہ بیگم کے اس جملے پر۔ وہ کتنی آسانی سے کہے گی، میں بھی کوئی شوق سے نہیں بول رہی۔ وہ روتے ہوئے بولی، وہ جوان بیٹی ہے میری، نہ جانے کہاں ہوگی، کس حال میں ہوگی۔ اگر وہ ساری زندگی ایسے ہی لاپتہ رہی تو میں تو سوچ سوچ کر ہی مر جاؤں گی، لیکن اگر وہ مردہ بھی واپس آ گئی نا، تو یقین جانیں میرے دل کو صبر آ جائے گا، ورنہ یہ دنیا نوچ کھاتی ہے ایک لڑکی کو۔ اور ان کے ایک ایک لفظ پر داؤد صاحب کے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے۔ یہی وہ واحد سوچ تھی جو انہیں اندر سے مار دینے کے در پہ تھی۔ بیٹیاں بوجھ نہیں ہوتی، ان کے نصیب بوجھ ہوتے ہیں جو انہیں کہیں کا نہیں چھوڑتے۔ اللہ نہ کرے ظاہرہ، اللہ نہ کرے، اللہ میری بچی کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اس کی عزت و جان کی حفاظت فرمائے، وہ تڑپ کر بولے تھے۔ انہیں اپنے کمرے کی اور سے چھپ کر دیکھتی حرم فاطمہ ان کے رونے پر خود بھی رو دی تھی۔ 3 دن سے گھر پر چھایا سوگ کا ماحول ان کے معصوم ذہن پر بہت گہرا اثر ڈال رہا تھا۔ وہ ان نیک بندوں میں سے تھی جنہیں اللہ نے چن لیا ہوتا ہے۔ وہ قرآن حفظ کر رہی تھی۔ اتنی سی عمر میں 5ویں وقت کی نمازیں، اور طبیعت میں ایک ایسا ٹھہراؤ تھا کہ اس کی بات میں عجیب سی کشش ہوتی تھی۔ جب وہ بات کرتی تو سامنے والا انسان مبہوت ہو جاتا۔ آج تک اس گھر کی دیواروں نے فاطمہ کی بلند آواز نہ سنی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ زینب سے زیادہ سمجھدار مانی جاتی تھی۔ ابھی وہ اپنے ماں باپ کو چھپ کر دیکھ ہی رہی تھی کہ اچانک گھر کے دروازے پر زور زور سے دھڑ دھڑانے کی آواز آئی۔ وہ فوراً کمرے کا دروازہ بند کر کے اندر چلی گئی۔ حنان اور منان کو کھانا کھلا کر ظاہرہ بیگم سلا چکی تھی۔ دروازے کی دھاڑ سن کر وہ بھی چونک گئی۔ کون ہو تم لوگ، اور اندر کیوں گھس رہے ہو؟ ظاہرہ بیگم کی گھبرائی ہوئی بلند آواز ہوئی۔ فاطمہ کمرے سے باہر نکلی تو سامنے کا منظر دیکھ کر دنگ رہ گئی۔ ایک شخص جس کے چہرے پر سبز رومال بندھا تھا، اس کے بابا کی کن پٹی پر بندوق رکھے کھڑا تھا۔
اس کی ماما روتے ہوئے ان کے سامنے ہاتھ جوڑے منتیں کر رہی تھی کہ بندوق ہٹا دو۔ شور سن کر حنان بھی کمرے سے باہر آ گیا، جبکہ منانا بھی کمرے میں ہی تھا۔ زینب کہاں ہے؟ باہر نکالو اسے، اس نقاب پوش شخص کی بھاری درست آواز گونجی۔ داؤد صاحب حیرانی اور خوف سے گنگ ہو گئے۔ انہوں نے آنکھیں پھاڑ کر ان سرد آنکھوں والے اجنبی کو دیکھا جو 3 اور ہٹے کٹے مردوں کے ساتھ کھڑا تھا۔ میری بیٹی زینب، وہ زیر لب بڑبڑائے، وہ یہاں نہیں ہے۔ کہاں ہے میری بیٹی؟ اچانک ان کی آواز میں مہم کی سی رمق پیدا ہوئی، ایک امید کی کرن۔ شاید زینب زندہ ہو، کہیں قریب ہو۔ اسی امید نے ان میں جانے کہاں سے ہمت بھری کہ انہوں نے اس نقاب پوش کا گریبان تھام لیا۔ وہ شخص جس کی آنکھوں میں خون کی پیاس تھی، اس نے سرد نظروں سے داؤد صاحب کی ہاتھوں کو دیکھا اور اگلے ہی لمحے بے دردی سے ان کا ہاتھ جھٹک دیا۔ پھر اس نے بنا کسی لحاظ کے داؤد صاحب کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ مارا۔ اس تھپڑ کی شدت سے وہ لڑکھڑا کر پیچھے ہوئی۔ حرم فاطمہ اور زائرہ بیگم کی چیخ بے ساختہ فضا میں گونجی۔ حنان بھاگ کر فوراً داؤد کی طرف لپکا۔ چھوڑو میرے بابا کو، چھوڑو۔ وہ داؤد خان کے ہاتھوں پر مکہ مارتے اس کے ہاتھ اپنے باپ کے گلے سے ہٹانے کی بھرپور کوشش کرنے لگا، جس نے بغیر اس معصوم بچے پر رحم کھائے اپنے ہاتھ میں تھامی بندوق سے اس کے ماتھے پر ضرب لگا دی۔ وہ چیختے ہوئے زمین پر گرا۔ ماتھے سے پھوٹتا خون دیکھ کر حرم فاطمہ اور زائرہ بیگم بھاگ کر ان کے قریب آئی۔ زائرہ بیگم نے اپنے دوپٹے کے کنارے کو حنان کے ماتھے پر رکھتے خون روکنے کی کوشش کی جو بھل بھل کر گر رہا تھا۔ حنان! داؤد صاحب جلدی سے حنان کی طرف بڑھے، لیکن داور خان نے ان کی قمیض کا کالر پکڑ کر اپنی طرف کھینچ لیا۔ پہلے جو سوال پوچھا اس کا جواب دو، ورنہ یہیں گاڑ دوں گا۔ وہ سخت لہجے میں گرائے۔ ان کے آدمی ارد گرد کھڑے اس آشیانے کی بکھرتی دھجیاں دیکھ رہے تھے۔ مجھے نہیں پتا، خدا را کون ہو تم لوگ، کیا چاہتے ہو ہم سے؟ وہ حنان کے سر سے بہتے خون کو دیکھتے بے بسی سے بولے۔ یہ نہیں بولے گا۔ خیر، اس سبز رومال والے مرد نے بندوق کی ٹھنڈی نال کو اپنی پیشانی سے ہٹا ہلکا سے رگڑتے حنان پر فائر کھول دیا۔ وہاں لمحوں میں سکوت چھا گیا۔ کوئی نہیں سمجھ سکا کہ کیا ہوا ہے۔ حنان کا وجود چھٹکا کھا کر ساکت ہو چکا تھا۔ کھلی آنکھیں آسمان کی جانب تھیں، جن میں قطرہ قطرہ آنسو نکلتے کنپٹی میں جذب ہو رہے تھے۔ حنان مرزا ختم ہو چکا تھا، وہ معصوم جس نے ابھی دنیا صحیح سے دیکھی بھی نہیں تھی۔ وہ موت کی آغوش میں جا سویا تھا۔ زائرہ بیگم نے پتھرائی آنکھوں سے حنان کی طرف دیکھا۔ حرم فاطمہ منہ پر ہاتھ رکھے اڑیاں گھسیٹتے دیوار سے جا لگی۔ حنان، میرے بچے! زائرہ بیگم نے کپکپاتی انگلیوں کو حنان کے چہرے پر پھیرا، اور اگلے ہی لمحے زائرہ بیگم کی دل دہلا دینے والی چیخوں نے آسمان تک کو ہلا ڈالا۔ وہ حنان کے مردہ وجود کو جھنجھوڑتے اسے اٹھانے کی کوشش کر رہی تھی۔ داؤد صاحب سانس روکی اسے دیکھتے رہے اور پھر زمین پر ڈھہ گئے۔ انہوں نے کپکپاتے لبوں سے حنان کو پکارا، لیکن آج سامنے سے جی بابا کی آواز نہیں آئی۔ وہ مردہ وجود اپنی سانسیں کھو چکا تھا۔ اب بتاؤ زینب کہاں ہے، ورنہ باقی تم بہتر جانتے ہو۔ وہ دونوں دزانوں جھکتے داؤد صاحب کو بازو سے پکڑ کر بولے۔ ان کے وجود میں یکدم جنبش، اور پھر وہ گویا داؤد خان پر ٹوٹ پڑے۔ وہ اس حملے کے لیے تیار نہیں تھے، اس لیے اوندھے منہ زمین پر گرا۔ کاش جلدی سے آگے بڑھتے داؤد صاحب کو داور سے الگ کرتے دور پھینک گئے، جو روتے ہوئے زخمی شیر کی طرح پھنکار رہے تھے۔ تیری اتنی ہمت! داور خان نے سیدھے ہوتے تیش کے عالم میں زائرہ بیگم کے ماتھے پر فائر کیا۔ سلنسر لگے ہونے کے باعث فائر کی ذرا آواز نہیں آئی، ورنہ ان سے فاصلے پر موجود گھروں پہ ان کی آواز چلی جاتی۔ وہاں ایک آدمی تھا جو سارے منظر کو کیمرے کی یاد میں ریکارڈ کرتے لطف اندوز ہو رہا تھا۔ زائرہ! داؤد صاحب چیختے ہوئے زائرہ بیگم کی طرف بھاگے، جو لڑکھڑا کر حنان کے مردہ وجود پہ گر چکی تھی۔ ان کی کھلی آنکھیں صاف واضح کر رہی تھی کہ وہ اپنا سب کچھ گنوا چکے ہیں۔ وہ سن ہو گئے۔ رگوں میں خون جمنے لگا۔ حرم فاطمہ کے ہچکے پر داؤد صاحب کے علاوہ داور خان کی نگاہ بھی دیوار کے کونے پر سمائی حرم فاطمہ پر پڑی، جو سرمئی دہشت زدہ آنکھوں کو ماں اور بھائی کی لاش پر گاڑے لمبے لمبے سانس لے رہی تھی۔ اسے سانس کا مسئلہ ہو رہا تھا۔ داؤد صاحب کی آنکھیں خوف سے پھیل گئی۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھتے لڑکھڑاتے ہوئے حرم کی طرف بڑھتے اسے خود میں چھپا گئے۔ کچھ اس طرح ان کی پوچھتے صرف داور خان دیکھ سکتا تھا، جبکہ حرم مکمل چھپ چکی تھی۔ داؤد صاحب کی نظر دروازے کے کونے سے نظر آتی دو خوف سے پھیلی آنکھوں پر گئی۔ انہوں نے اسے آنکھ کے اشارے سے وہاں سے بھاگ جانے کا کہا، لیکن وہ نفی میں سر ہلانے لگا۔ انہوں نے دھیرے سے اس کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے۔ داور خان کی طرف ان کی پوچھتے اس لیے وہ ان کی حرکات کو نہیں دیکھ سکتے تھے۔ اس کو الگ کرو اس لڑکی سے۔ داور خان کی بھاری آواز کانوں نے سنی تو ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ اب اس دروازے پر وہ دو آنکھیں واضح نہیں تھیں، یعنی وہ ان کی بات مان چکا تھا۔ انہوں نے آنکھیں موندے گہری سانس بھری، لیکن اگلے ہی لمحے انہیں کھینچ کر اس دو معصوم سے جدا کر دیا گیا۔ زینب کہاں ہے؟ داور خان نے ان کے قریب آتے ان کے بالوں کو مٹھی میں جکڑا۔
ताऊसार ने बेबसी से रोते हुए नफ़ी में सर हिलाया और बस वो बंदूक एक बार फिर चली। सकूत एक बार फिर चला और एक बाप की जान ले गई। एक बाप हार गया बेदर्द मौत से। उन्होंने बेयकीनी से अपने दिल पर हाथ रखा और फिर आंखों के सामने किया। वो खून में लुथड़ा हुआ था। एक ज़ोरदार झटका खाते इनका वजूद बेजान होकर गिरता चला गया। इनके चेहरे का रुख फातिमा की तरफ था जो होश खो रही थी। एक बसी भरा आखिरी आंसू इसकी आंख से निकलकर कनपट्टी में जज्ब हुआ और ख़त्म। बस इतनी सी बात है और एक हंसता हंसता घर तबाह हो गया था। लेकिन क्या ये वाकई इतनी सी बात थी? दावर खान क्रूफर से चलता हरम के नज़दीक आया जो सुनहरी शलवार कमीज़ में मबूस, सर पर दुपट्टा लपेटे हुए थी। दीवार से टेक लगाए वो गहरे गहरे सांस भर रही थी। वो झुके और हरम के चेहरे को गौर से देखा। हरम फातिमा ने होश खोने से पहले आखिरी बार सिर्फ इस दरिंदे की आंखें देखी थी और फिर वो आंखें अंधेरे में डूब गई। ये बहुत काम किया। दावर खान ने ज़मीन पर बिछे हुए दरी पर हरम फातिमा के बेहोश वजूद को लपेटा और घर से बाहर निकलने लगा। एक शख्स ने कैमरा बंद करते हुए पूरे मंजर की फुटेज महफूज कर ली थी। ये ले जाओ। दावर खान ने दरी में लिपटी हरम फातिमा को अपने आदमियों के हवाले करते कहा और अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ गया। जेब से फ़ोन निकालकर बहराम खान को कॉल मिलाई। हाँ खाना, तुम्हारा काम हो गया है। अगर वो लड़की यहाँ आई भी तो अब दोबारा भागने की हिम्मत नहीं करेगी। मकरू हंसी के साथ वो पुरजोश लहजे में बोले। बहराम खान जो मेन रोड पर गाड़ी चला रहे थे अचानक ठहर गए। क्या मतलब? क्या किया है तुमने? अरे मैंने तो इसकी पूरी फैमिली ख़त्म कर दी है। तुम्हें वीडियो भी भेजी है। यकीन जानो बहुत सुकून मिला। इनके अल्फाज शैतानी अमल के किस्से सुना रहे थे। तावर यार ऐसा क्यों किया? बहराम खान ने कुछ अफसोस के साथ पूछा, हालांकि जान लेना इनके लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। अरे खाना, मैंने तो तुम्हारा ही फ़ायदा किया है ना। अब वो लड़की सारी ज़िंदगी पलट कर नहीं देखेगी। बस तुमसे एक बार अपने साथ ले जाओ, तावर खान ने कहा। बहराम खान ने मुतमईन होते सर हिला दिया। चलो ठीक है, तुम निकलो वहाँ, अपने आदमी छोड़ाओ, बाकी मैं देख लूँगा। बस मैं पहुँचने ही वाला हूँ। बहराम खान की संजीदा आवाज़ सुनकर दावर खान ने कॉल बंद की और अपने आदमियों को हिदायत देते गाड़ी वापस मोड़ ली। बहराम खान और दावर खान की उम्र में खासा फ़र्क था, लेकिन दोनों एक दूसरे के बेहद अच्छे दोस्त थे। दावर खान और बहराम खान ने सतही तालीम मुकम्मल करने के बाद शहर आकर साइबर सिक्योरिटी में डिग्री हासिल की। इन दोनों डाक विभाग मामूली सी जगह थी। नौजवानी के जोश में वो दोनों इस दुनिया में कदम रख बैठे। वक्त के साथ वो डाक वेब के बादशाह बन गए। वजह इनका तेज़ तरीन दिमाग था। इंसान की समझदारी जब शैतानियत में बदल जाए तो वो इंसान नहीं दरिंदा बन जाता है। यही हाल दावर खान और बहराम खान का था। हमेशा ज़रूरी नहीं कि विलन मजलूम हो और ना ही ज़रूरी है कि मजलूम विलन हो। दिसंबर 2020 पर रोज़ जुमा यकदम सामने आने वाली गाड़ी ने जैसे बहराम खान को होश की दुनिया में वापस धकेल दिया। वो शशीद झंझलाहट में तेज़ी से यूं टर्न लेते एक छोटे से फार्म हाउस के सामने आ रुकी। चौकीदार जो पहले ही दुबका खड़ा था, इनकी गाड़ी देखते ही कांपते कदमों से लपटा और फ़ौरन दरवाज़ा खोला। गाड़ी आहिस्तगी से छोटे से पोर्च में दाखिल हुई, जहाँ सफ़ेद रोशनियों का अक्स और सर्द हवाएं सन्नाटे में लरसते मंजर को मज़ीद हैबतनाक बना रहे थे। बहराम खान के चेहरे पर बंधा काला रुमाल इनकी शनाख्त छुपा रहा था, मगर इस रुमाल के पीछे से झांकती तपिश सदा सुर्ख और उबलती हुई आंखें वाज़ेह कर रही थी कि वो किसी शदीद इश्तियाल या गुस्से के आलम में है। इनकी आंखों में ना हमदर्दी की नमक थी, ना किसी जज्बे की नरमी, सिर्फ सर्द मोहरी, बेहसी और दबी हुई इंतकामी आग। वो अपनी गाड़ी से निकले और तेज़ कदमों से 2 सीढ़ियाँ फलांगते पोर्च अबूर कर गए। इनके कदमों की चाप में जो ठहराव और सख्ती थी, वहाँ मौजूद नफूस को आने वाले तूफ़ान का पैगाम दे रही थी। जैसे वो दरमियाने साइज़ के लाउंज में दाखिल हुए, वहीं मौजूद तकरीबन 30 से 35 साल केयर टेकर मैरी हड़बड़ी उनकी तरफ बढ़ी। ये कोई खैर मामूली बात नहीं थी। बहराम खान अक्सर रात के इन्हीं सन्नाटे भरे दोपहरों में यहाँ आते थे, लेकिन आज इनकी आंखों का रंग कुछ और था। इनके चेहरे का जाविया, इनके सांसों की शिद्दत, इनकी चाल की दुरुस्ती, सब कुछ मुख्तलिफ था। वो जो रोज़ इनके कदमों की आहट पर पुरसकून रहती थी, आज उसके माथे पर पसीने की बारीक धारें बहने लगी। उसके दिल की धड़कन तेज़ हो चुकी थी। वो जानती थी आज कुछ गलत हुआ है, कोई बहुत बड़ी आफत अंदर से भड़क कर बाहर आने को है, और शायद इस बार वो खुद इस आफत की जद में हो। मैरी कम हियर। उसकी सर्द, गहरी और भारी आवाज़ लाउंज में फ़िज़ाओं में गूंजी, जैसे बर्फ़ से ढकी वादी में धमाका हो गया हो। मैरी ने घबराहट में अपनी हथेलियाँ आपस में रगड़ी, नज़रें नीचे की और चंद कदम आगे बढ़कर कुछ फासले पर रुक गई। वो सीधे उसके सामने खड़े थे, आंखों में एक बेरहम सकूत और चेहरे पर ऐसा संजीदा तनाव जो किसी भी लम्हे तूफान में बदल सकता था।
یہ گھر 3 کمروں پر مشتمل تھا، ایک درمیانے سائز کا لاؤنج، ایک کھلا کچن، ایک چھوٹا سا پورچ، اور ہر دیوار، ہر پردہ، ہر فرنیچر سفید رنگ میں ڈوبا ہوا تھا۔ ہر چیز میں صفائی، ترتیب اور ایک نامکمل سی ملکیت تھی۔ مکمل اس لیے کہ آسائش کی کوئی کمی نہیں تھی، نامکمل اس لیے کہ یہاں محبت، زندگی یا سکون کا گزر نہیں تھا۔ یہ وہی بہرام خان تھا جس کا اصل محل ڈنمارک میں تھا، مگر یہ وہ جگہ تھی جہاں صرف خاموشی پلتی تھی۔ وہ اتنی حرام کمائی کر چکے تھے کہ اب اسے رکھنے کو جگہ کم اور خرچنے کو خیال نہ آتا۔ وہ آنکھ بہت قیمتی ہوتی جو باطن دیکھ پاتی ہے، ورنہ لوگ ہمیشہ ظاہری کو ہی اصل سمجھ لیتے ہیں۔ اینی رسپانس؟ بہرام خان نے ایک لمحے کو میری کے جھکے ہوئے سر کو دیکھ کر دریافت کیا۔ وہ جانتے تھے کہ جواب کیا ہوگا، مگر دل آج عجیب سی بے چینی کا شکار تھا۔ وہ ہاں سننا چاہتے تھے، مگر جواب خلاف توقع تھا۔ نو سر۔ میری کی آواز جیسے گلے میں پھنس کر بمشکل لبوں سے نکلی۔ وہ بمشکل یہ 2 لفظ بول کر ادا کر پائی کہ اگلے ہی لمحے بہرام خان کا بھاری ہاتھ اس کے چہرے پر پڑا۔ تھپڑ کی آواز نے لاؤنج کی خاموش فضاؤں کو چیر کر رکھ دیا۔ میری جو نازک سی عورت تھی اس زوردار ضرب کو برداشت نہ کر سکی اور لڑکھڑاتی ہوئی مول کے بل صوفے پر جا گری۔ پورے لاؤنج میں وہ آواز گونجی، اتنی کہ باہر کھڑے چوکیدار نے بھی صاف سنی، مگر وہ چپ رہا، سر جھکا کر اپنی جگہ پر کھڑا رہا جیسے اس نے کچھ سنا ہی نہ ہو۔ جو ظلم برداشت کرنے کے عادی ہو جائیں تو ان کی مثال ویسی ہی ہوتی ہے جیسے کان بند ہو، جیسے آنکھیں اندھی ہوں، جیسے دل مر چکا ہو۔ یہ وہ ماحول تھا جہاں ویسی خاموشیوں سے ٹکرا کر مڑ جاتی تھی اور آنکھیں بند ہونے سے پہلے سچ چھپا لیتی۔ جاہل عورت، میں تمہیں کس چیز کے لیے ہر مہینے ایک موٹی رقم دے رہا ہوں اگر تم اسے ہوش میں نہیں لا سکتی؟ وہ مرد بیری بلو شرٹ اور اسکرٹ میں ملبوس میری کے گولڈش بالوں کو مٹھی میں جکڑے دھار رہا تھا۔ اس کے لہجے میں غصے کے ساتھ حد تک خاص نمایاں تھی۔ 1 سال پہلے ڈاکٹر میری کو اغوا کر کے یہاں پر لایا گیا تھا زینب کے علاج کے لیے۔ اسے ہر مہینے خطیر رقم ادا کی جا رہی تھی۔ چونکہ ڈاکٹر میری یتیم تھی اس لیے اس نے خاموشی سے وہ رقم قبول کر لی اور بخوشی یہاں پر رہنے پر آمادہ ہو گئی۔ اچھا کھانا، نرم بستر، کوئی اضافی کام نہیں، بس زینب کا علاج۔ ایسی سہولتوں کی دنیا میں پناہ ملے تو کون انکار کرتا ہے؟ میری نے بھی نہ کیا، لیکن وہ اس بات سے انجان تھی کہ جس درد کا کوئی نام نہ ہو، نہ دوا، وہاں پیسہ بھی صرف شور مچاتا ہے، سکون نہیں دیتا۔ اس 1 سال کے دوران ڈاکٹر میری کو پڑنے والا یہ 10واں تھپڑ تھا۔ جب بھی بہرام خان زینب کی حالت سے دل برداشتہ ہوتے تو ملازمین پر ہاتھ اٹھانے سے گریز نہ کرتے۔ ڈاکٹر میری وہ پہلی ڈاکٹر نہیں تھی جو زینب کے علاج کے لیے لائی گئی ہو۔ اس سے قبل بھی 6 ڈاکٹرز آئیں جنہوں نے کافی وقت تک علاج کیا، لیکن جب کوئی افاقہ نہ ہوا بہرام خان نے انہیں ہٹا دیا، مگر وہ ڈاکٹرز اپنے گھروں کو کبھی نہ لوٹ سکے۔ کوئی نہیں جانتا تھا کہ وہ معصوم ڈاکٹرز آخر کہاں گئی، زمین نے نکل لیا یا آسمان نے کھا لیا۔ یہ راز آج تک دفن ہے۔ سر میں کوشش کر رہی ہوں، لیکن میم کوئی رسپانس نہیں دیتی، شاید وہ جینا نہیں چاہتی۔ وہ سسکتے ہوئے بول رہی تھی کہ بہرام خان نے اس کے بالوں کو زور سے جھٹکا دیا جس پر وہ درد سے بلبلا اٹھی۔ کوشش نہیں چاہیے مجھے، رزلٹ چاہیے۔ ناؤ یو گیٹ آؤٹ۔ وہ ہر لفظ چبا کر آنکھوں میں سلگتی ہوئی بے رحمی سمو اس پر برس پڑے۔ اگلے لمحے اسے جھٹک کر دور پھینک دیا۔ ڈاکٹر میری کو جیسے ہی رہائی ملی وہ گرتی پڑتی اپنے روم میں گھس گئی۔ اس کے جاتے ہی بہرام خان نے قدموں میں شدت پیدا کی اور تیزی سے سیڑھیوں کی طرف بڑھا، وہاں جہاں اس کی متاع جان زینب قید تھی۔ داور خان بے چینی سے حویلی کی پچھلی جانب موجود لان میں ٹہل رہے تھے۔ انہیں باہر سے آنے والی فائرنگ کی آوازیں اور لڑکوں کا ہلا گلا بخوبی سنائی دے رہا تھا۔ ایسے کاموں میں ہمیشہ آگے آگے رہنے والے داور خان آج غیر معمولی طور پر خاموش تھے اور الجھن میں گھرے ہوئے دکھائی دے رہے تھے۔ جیسے جیسے عمر کی شامیں ڈھل رہی تھیں، گناہوں کا بوجھ کندھوں پر کسی عصب کی طرح بیٹھنے لگا تھا۔ کمر آہستہ آہستہ جھک رہی تھی، لیکن ان کا انا پرست ذہن آج بھی یہ تسلیم کرنے کو تیار نہ تھا کہ وہ جو کچھ کرتا ہے وہ دراصل غلط تھا۔ ان کی نظر میں نہ معصوم لڑکیوں کی عزت کوئی حیثیت رکھتی تھی، نہ بچوں، بوڑھوں اور عورتوں کی جانوں کی کوئی قیمت۔ یہ سب ان کے لیے ایک بیکار سا بوجھ تھا جسے وہ منٹوں میں مٹا سکتے تھے، ایک انگلش کی جنبش پر۔ انہوں نے نہ جانے کتنے گھر برباد کیے تھے، کتنے سہاگ اجاڑے، کتنے چہروں سے خوشیاں نوچ لیں، اور یہ سب وہ ایسے انجام دیتے جیسے روزمرہ کا کام ہو۔ کتنی ہی بددعائیں ان کے سر پر موت کے سائے کی مانند منڈلا رہی تھی، لیکن وہ سب کچھ بھول کر اپنی آسائشوں سے لبریز زندگی کی مستی میں گم تھے۔ موت بانٹنے والوں کو اکثر یاد نہیں رہتا کہ زندگی کتنی قیمتی ہوتی ہے جب تک ان کی اپنی سانسیں نہ چھین لی جائیں۔ انہیں بچپن سے ہی خون کی خوشبو بےحد پسند تھی۔ آج بھی وہ لمحہ ان کی یادوں میں محفوظ تھا جب انہوں نے اپنی زندگی کا پہلا قتل کیا۔
हालांकि वो कत्ल किसी इंसान का नहीं, एक जानवर का था। रुबान खान 15 बरस के थे जब इन्हें कुत्तों से दिली लगाव पैदा हुआ। उन्होंने अपने लिए एक नहायत खूबसूरत मगर ख़तरनाक नस्ल के कुत्ते का इंतखाब किया। जहांगीर खान ने भी फ़ौरन औलाद की ख्वाहिश का मुकद्दम जाना। पठान थे, अगर औलाद ऐसे शौक न पालती तो फिर क्या पालती। क्या लेकिन 9 साला दावर खान को वो कुत्ता सख्त नापसंद था, क्योंकि वो कुत्ता रुबान को देखते ही भागकर उनके कदमों में लिपट जाता और दावर को ही अक्सर नज़रअंदाज कर देता। ये चीज़ इनके अंदर का बोझ और हसद मज़ीद बढ़ा रहा था। एक शाम जब रुबान खान अपने वालिद जहांगीर खान के साथ डेरे पर मौजूद थे और हैदर खान नरमीन को सुकून का काम करवा रही, तो यकायक कुत्ते की खौफनाक भौंकने की आवाज़ सुनाई दी। वो आवाज़ इस कदर दहशत ज़दा कर देने वाली थी कि नरमीन कांप उठी, क्योंकि वो आवाज़ बिल्कुल इनके कमरे की खिड़की से आ रही थी। हैदर खान ने उसे तसल्ली देते हुए खिड़की की तरफ कदम बढ़ाए। जैसे उन्होंने बाहर लॉन का मंजर देखा, आंखें सदमे से बाहर को निकल आईं। 13 साला हैदर खान ने मुड़कर 7 साला नरमीन को देखा, जो सवालिया निगाहों से उन्हें ही देख रही थी। फिर उन्होंने भारी सांस ली, थूक निकला और खिड़की का पट बंद कर दिया। ये वो गलती थी जो इनके लिए सबसे बड़ा खामोश गुनाह बन गई, क्योंकि उन्होंने दावर खान को पहले जुर्म पर पर्दा डाल दिया था। वो मंजर आज भी उनकी आंखों में चुभता था। दावर खान ने उनके कुत्ते की गर्दन तेज़ धार छुरी से इस बेदर्दी से काटी थी कि वो जिस्म से मुकम्मल जुदा हो गई, और फिर उसे पीछे वाले विलान लान में फेंक दिया गया, जहाँ कोई आता जाता ना था। उसी शाम जब रुबान खान डेरे से वापस लौटे तो हवेली सर पर उठा ली, लेकिन कुत्ते का पता न चला। हैदर खान अपने छोटे भाई के गुनाह पर खामोश खड़े रहे, और दावर खान दिल ही दिल में अपनी कार्रवाई पर सरशार थे। जब जुर्म पहली बार पर पर्दा पड़े ना, तो गुनाह को आदत बनने में देर नहीं लगती। हिबा खानम हमेशा से ऐसी पत्थर दिल न थी, मगर वक्त, दुख और ख़ानदानी अंधेरी सियासत ने उनके जज्बात को दीमक की तरह चाट लिया। वो जीते जी बेहस हो चुकी थी।